सबसे पहली चीज़ यहाँ सीखने की है कि नीयत कहते किसको हैं। नीयत दिल के इरादे का नाम है। एक आदमी किसी चीज़ का इरादा दिल में करता है उसको नीयत कहते हैं। नीयत ज़ुबान से नहीं होती, नीयत दिल से होती है। ज़ुबान से उस नीयत का इजहार हो सकता है लेकिन नीयत दिल में होती है। अगर कोई आदमी ये ज़रूरी समझता है या इसका एहतमाम करता है या इसको मशरूअ समझता है कि नीयत ज़ुबान से हो तो ये गलत है, बल्कि नीयत दिल ही से होती है। और दीनी आमाल में ज़ुबान से नीयत करने की कोई ज़रूरत नहीं, बल्कि ये बिदात है। ज़ुबान से अगर कोई आदमी ऐसा कहता है, ऐ अल्लाह मैं 2 रकत नमाज़ पढ़ता हूँ, ऐ अल्लाह मैं रोज़ा रखता हूँ, ऐ अल्लाह मैं हज को जा रहा हूँ, ऐ अल्लाह वज़ू करता हूँ, ऐ अल्लाह निकाह करता हूँ। कोई बोलता है निकाह दीन नहीं है, तो कोई कहता है हाँ मैंने निकाह किया अल्लाह के लिए, हाँ कोई कहता है नहीं करता है। वज़ू करते वक्त कोई कहता है नहीं। सदका देते वक्त आदमी बोलता है मैं नियत करता हूँ 100 रुपये सदका देने की, नहीं करता है। तमाम नेकियां, हर नेकी के लिए नियत चाहिए, लेकिन लोगों ने नियत ये समझ रखा है कि ज़ुबान से करते हैं। और फिर गलती दूसरी उस पर यह है कि उसको ख़ास किया है रोज़े और नमाज के साथ। नमाज से पहले नियत ज़ुबान से करते हैं, रोज़े से पहले ज़ुबान से करते हैं। बल्कि गलती मज़ीद ये है कि रोज़े का वक्त शुरू होने के बाद नियत करते हैं, हालांकि होना कब चाहिए? रोज़े से पहले। वैसी वजह से आदमी अल्लाह अकबर कहे और फिर उसके बाद अंदर नमाज में कहे 2 रकत नमाज पढ़ता हूँ। कोई करता है ऐसा? कोई करेगा तो लोग मना करेंगे, कहेंगे भाई नियत पहले होना चाहिए। रोज़े में नहीं समझ में आता है। रोज़े में आदमी वक्त शुरू हो जाने के बाद दुआ पढ़ता है और उसको नियत समझता है। वो दुआ भी साबित नहीं और नियत करना भी साबित नहीं। क्या दुआ है? अल्लाहुम्मा असूमु गदन लका फ़ग़फ़िर ली मा क़द्दमतु व मा अख़्ख़रतु। ऐ अल्लाह मैं कल तेरे लिए रोज़ा रखने वाला हूँ और मेरे पिछले अगले सारे गुनाहों को माफ़ कर दे। कोई दलील इसकी नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा नहीं करते थे। तो नियत दिल के इरादे का नाम है। आप कान से सुनते हैं, क्या बोलते हैं? सुनते हैं, और ज़ुबान से बोलते हैं, और दिल से सोचते हैं, इरादा करते हैं। अल्लाह ताला ने हर अमल को उसके आज़ू के साथ जोड़ा है। तो नियत को अल्लाह ताला ने कहाँ जोड़ा है? दिल से। तो फिर दूसरे आज़ू से जोड़ने का क्या मतलब है? तो इसीलिए नियत दिल के इरादे का नाम है, ज़ुबान से नियत नहीं होती है। बल्कि बाज़ औक़ात एक आदमी कहता है ठीक है मैं भी आऊँगा, तो बोलने वाले क्या बोलते हैं? वाकई नियत है या यूं ही कह रहा है? तब उनको समझ में आता है कि नियत कहाँ होती है? दिल में होती है, ज़ुबान से नहीं। तो इसको याद करें, याद रखें कि नियत दिल के इरादे का नाम है। रोज़े की नियत कब करना चाहिए? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस आप फरमाते हैं मन लम युजमिअ सियाम क़ब्ल अल-फ़ज्र फ़ला सियाम लहू। जो आदमी फजर से पहले रोज़े की नियत न करे उसका कोई रोज़ा नहीं। जो आदमी फजर से पहले रोज़े की नियत न करे उसका रोज़ा नहीं। इस हदीस को इमाम अहमद, अबू दाऊद, तिरमिज़ी और नसई ने रिवायत किया है। युजमिअ सियाम का मतलब होता है, अजमा का मतलब होता है नियत करना, अज़्म करना। नियत करने को अजमा कहते हैं। तो जो फजर से पहले रोज़े की नियत न करें उसका रोज़ा नहीं। फजर से पहले का क्या मतलब है? क्या फजर की नमाज मुराद है? बल्कि यहाँ फजर की नमाज मुराद नहीं है, फजर की नमाज की शुरुआत का वक्त शुरू होना मुराद है। जैसे ही सहरी का वक्त ख़त्म हो जाता है फजर की नमाज का वक्त शुरू हो जाता है। इसीलिए बहुत सारे मुल्कों में अजान हो जाती है फजर की, और उससे मालूम होता है कि अब सहरी का वक्त क्या हो गया? ख़त्म हो गया। हमारे मुल्कों में बाज़ इलाकों में क्या होता है, जैसे रॉकेट अभी छोड़ने वाले हैं, 10 मिनट बच गए हैं सहरी का ख़त्म होने में, फिर 9, फिर 8, फिर 7, 6, 5, 4, 3, 2, फिर उसके बाद आप रुक सकते हैं। गैर मुस्लिम सोचते होंगे आखिरी मिनट तक खाते हैं लोग, इतना खाते हैं कि आखिरी मिनट तक। 1 मिनट बच गया तो भी वार्निंग आ रही है, 1 मिनट बच गया रुक जाओ अभी, हाँ आखिरी मिनट तक खाते हैं। तो ये इस तरह से लोगों की नींद खराब करना भी कोई मतलब नहीं उसके अंदर। आप लोगों को खाने के लिए आप बता रहे हैं कितना वक्त बचा हुआ है। लोगों के पास घड़ियां हैं भाई, अलार्म है, आज मोबाइल में लगे हुए हैं,
کوئی ضرورت اس کی نہیں ہے. اور پھر بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں مسلمانوں کو یہ نقصان اس کا ہوتا ہے. تو یہ بھی یاد رکھیں کہ اس طرح سے نیت کے معاملے میں نیت کب ہونا چاہیے؟ فجر سے مراد کون سا وقت ہے؟ جہاں سحری کا وقت ختم ہو جاتا ہے تو اس سے پہلے نیت ہونا چاہیے. اب ہمارے یہاں ہوتا کیا ہے، کھا پی کے جب وقت ختم ہو جاتا ہے اب اعلان ہوتا ہے سحری کا وقت ختم ہو چکا ہے، نیت کر لیں. تو اب نیت کب کر رہا ہے؟ یہ وقت ختم ہونے کے بعد. حالانکہ حدیث کیا بتا رہی ہے؟ وقت ختم ہونے سے پہلے کرنا چاہیے. تو نیت وہ بھی مسئلہ ہے کہ اللہم اصوم غدن بولتا ہے، اے اللہ میں کل روزہ رکھوں گا، حالانکہ آج کا روزہ ہے، وہ وقت شروع ہو چکا ہے آج کے روزے کا اور غدن بول رہا ہے اس کے لیے. یہ بھی غلطی ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں، بہت ساری غلطیاں لوگ کرتے ہیں. ایک چیز یہاں پر سیکھنے کی یہ ہے کہ فجر کا وقت شروع ہونے سے پہلے فرض روزے کی نیت ضروری ہے. لیکن نفل کا آپ دیکھ چکے ہیں، نفل روزے کی نیت آپ دن کے کسی حصے میں کریں کوئی مسئلہ نہیں ہے. یعنی مثال کے طور پر ایک آدمی ہے، اس نے فجر کی نماز پڑھی، اس کا روزہ رکھنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، نفل رمضان کے علاوہ، ناشتہ اس نے نہیں کیا، پانی نہیں پیا، کھایا پیا نہیں، اور ذکر کرتا رہا، تلاوت کرتا رہا یہاں تک کہ سورج نکل آیا. پھر اس کے دل میں بات آئی کہ چلو آج ویسے بھی چھٹی ہے، آج روزہ ہی رکھ لیتے ہیں. تو اب اس نے نیت کی روزہ رکھنے کی، تو کیا یہ نیت کر سکتا ہے؟ کر سکتا ہے. کیوں؟ یہ نفل روزہ ہے. نفل روزے میں دن کے کسی بھی حصے میں وہ نیت کر سکتا ہے، بشرطے کہ شروع سے لے کر اس وقت تک کہ کچھ کھایا پیا نہ ہو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر آتے، اپنی ازواج مطہرات میں سے کسی کے گھر پہ، اور پوچھتے گھر میں کچھ کھانے کے لیے ہے؟ اگر کچھ کھانے کے لیے ہوتا تو آپ کھا لیتے، اور اگر بیوی کہتی کہ کچھ بھی نہیں ہے گھر میں کھانے کے لیے تو کہتے پھر میں روزے سے ہوں. معلوم ہی ہوا کہ آپ کی چاہت کھانے کی تھی، لیکن پھر آپ نے کیا کیا؟ گھر میں کچھ کھانے کے لیے نہیں تو کہا پھر روزہ رکھ لیتے ہیں. تو آپ نے اس وقت نیت کی روزے کی. تو اس طرح سے نفل روزے کی نیت آپ دن کے کسی حصے میں بھی کر سکتے ہیں. شرط کیا ہے؟ آپ نے سحری کے وقت سے لے کے اب تک، یعنی شروع روزے سے لے کے اب تک کہ کچھ کھایا ہوا نہ ہو. یہ نہیں کہ ناشتہ کھا کے ظہر کے بعد چلو آپ روزہ رکھتے ہیں، ایسا نہیں ہے. آپ کا دن بھر کچھ کھایا ہوا نہیں ہونا چاہیے. تو آپ کو ثواب کہاں سے ملے گا؟ جہاں سے آپ کا روزہ شروع ہوا اتنا ثواب ملے گا، پورے دن کا نہیں. جہاں سے نیت وہاں سے عمل شروع، وہاں سے ثواب شروع. تو یہ بھی مسئلہ یاد رکھیں. ایک اور روایت میں آپ نے فرمایا من لم یبیت الصیام من اللیل فلا صیام لہ، جو رات ہی میں روزے کا ارادہ نہ کر لے اس کا کوئی روزہ نہیں. یہ روایت کیوں ہے؟ تاکہ فجر کا اشتباہ ختم ہو جائے. فجر سے مراد نماز فجر نہیں ہے، بلکہ کیا ہے؟ رات ختم ہو جانے کے بعد کا وقت. اور وہ کب ختم ہوتی ہے؟ صبح صادق پر. تو صبح صادق ہو گئی، نیت کا وقت ختم ہو گیا، اس سے پہلے فرض روزے کی نیت کر لینا چاہیے. اور وہ بھی کیا ہے؟ رات میں آپ نے نیت کی تھی روزہ رکھنا ہے بھائی، وہ آپ کی نیت ہو گئی. اہم روزے سے پہلے نیت کرنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ دسترخوان بچھائے، ہاں سارے کھانے آپ کے سامنے رکھے، آپ پورا کھا رہے ہیں، کھجوریں کھا رہے ہیں، پانی پی رہے ہیں، ہاں سب کچھ کھا لیا آپ نے. کیوں کھائے؟ روزہ رکھنے کے لیے کھائے نا. اب معلوم نہیں آپ کو کیوں کھا رہے، معلوم نہیں مجھ کو بھی کیوں کھا رہا. بھائی کوئی ہے ایسا آدمی؟ اس کو پوچھیں گے آپ یہ کیا کر رہے ہیں؟ مطلب کھا رہا ہوں. کیوں؟ معلوم نہیں، مطلب کھانا کھا رہا. ایسا کوئی ہے آدمی؟ اس کی نیت ہوتی ہے سحری کی. سحری کس کے لیے ہے؟ ہاں روزے کے لیے. اسی کا نام نیت ہے. میں کیوں کھا رہا ہوں؟ یہ روزے کے لیے کھا رہا ہوں. اسی کا نام نیت ہے. الگ سے نیت دل میں کرنے کی ضرورت نہیں ہے.